खान एक सिंबॉलिक हीरो है उस तमाम जनरेशन का जिसने 75 साल के एक्सपीरियंस से सीखा है कि इस मुल्क के काम के अंदर उनकी कोई से नहीं, अवाम की कोई हैसियत नहीं। सही। हमारा वोट पलट दो, ये कर दो, उनको पता है कि चंद खानदान को इमरान खान सिंबल बिल्कुल ठीक। अगर ना खड़ा होता तो एक वोट भी ना मिलता। इमरान खान के मुकाबले में जो कौम ने उसके साथ दिया है उसके बारे में एक थिंक टैंक है न्यू अटलांटिस, अच्छा, बड़ा फेमस थिंक है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के इलेक्शंस का जो ये इस वक्त हुआ है इसको एज अ केस स्टडी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया जाता रहेगा। अच्छा। और वो कहते हैं कि 5 वजह ऐसी हैं कि ये दुनिया की किसी कौम ने इस तरह बिहेव नहीं किया जैसा पाकिस्तान की कौम ने बिहेव किया। पहली वो कहते ये हैं कि कभी भी बॉटम अप स्ट्रेटजी कामयाब नहीं हुई। अच्छा। ऊपर स्ट्रेटजी बनती है, कैंपेनें बनती हैं, नीचे जाकर उनको बताया जाता है इनको दो। यहाँ कामयाब हुई, यहाँ तक कहता हूँ कामयाब हुई कि एवरीबॉडी वाज सिंक्रोनाइज्ड कि मैंने क्या बात करनी है, कितनी बात करनी है और किसको सुनानी है और किस जगह पे करनी है। कहते हैं कहीं ये पाकिस्तान की कौम ने बिहेव किया। सेकंड वो कहता है कि पीयर ग्रुप कोऑर्डिनेशन दुनिया के किसी इलेक्शन में ऐसी नहीं हुई जैसे यहाँ हुई है। 50 लोगों का ग्रुप है, 100 लोगों का ग्रुप है, आपस का ग्रुप है, ये ग्रुप है, ये तुम सिंबल याद रखो, तुम ये सिंबल व्हाट्सएप पे ग्रुप। उसने कहा ये कहीं नहीं हुआ, ना फ्रांस के इलेक्शन में हुआ, ना अमेरिका के इलेक्शन में, ना इंग्लैंड के इलेक्शन। तीसरा वो कहता है कि किसी भी इलेक्शन के अंदर ऑल एवेन्यूज ऑफ मीडिया हैज नॉट बीन यूटिलाइज्ड। फेसबुक से निकले तो ट्विटर में, ट्विटर से निकले तो गूगल में, गूगल से निकले यूट्यूब में, यूट्यूब में तो किसी और कहते हैं कि हैरान कर दिया। नॉर्मली होता जाता है कि यूट्यूब वाली कंपेनें यूरोप अमेरिका में कहाँ होती हैं, मेन टीवी चैनल होते हैं, उसी के डिबेट्स होते हैं और बाकी बिल्कुल ऐसे। कन्वेंशन चल रहे होते हैं। सर इवन वो आपको याद होगा द इकोनॉमिस्ट और टेलीग्राफ के वो जो आर्टिकल खान साहब ने जेल से बैठ के लिखे थे, वो बार बार वो रिपोस्ट करते थे क्योंकि उसकी सर्कुलेशन इतनी ज्यादा थी। चौथा वो कहते हैं कि इट्स द ओनली कंट्री जहां उन्होंने इन्वेस्टर्स मीडिया को शिकस्त दी। एक पासे पैसे लगे ने, मैं नवाज शरीफ वजीर आजम के इश्तेहार लगे, इश्तेहार से करोड़ों रुपए के इश्तेहार लगे हैं, तमाम अखबार तमाम डिफीट दे दी। ठीक है। पांचवा जो उसने कहता है कि इस लेवल की थी कि देयर ओपोनेंट लैक्स इनोवेशन, यानी इनका तोड़ को नहीं कर सका। तो एक बात तो ये है कि पाकिस्तान की कौम ने ये इस लेवल पे बिहेव किया इमरान खान के लिए। ऐसे जगह पे आप इमरान खान को शिकस्त दे सकते। और हुआ क्यों है, सारे अंदाजे इमरान खान के बारे में गलत साबित हुए। पहला गलत अंदाजा ये हुआ, कहते कि ये एक दिन जेल में नहीं काटेगा, नाजों का पलाव, और बाकी बातों का पलाव। एक आदमी जो है उठा है, एचिसन गया, इंटरनेशनल स्टार है, वर्ल्ड कप जीता, नहीं के बाहर चला गया, बाहर उठ के वापस आया। उसने अपने आप को सख्त जान बनाया है फॉर प्लेयर, नॉट फॉर पेन। बिल्कुल ऐसे। लेकिन उसका प्लेयर वाला जो सख्त जानी है वो उसके काम आ गई, 2.5 घंटे का एक्सरसाइज। तो एक तो ये था। दूसरा वो कहते कि जी जो खबरें वो जी कोकीन खाता है, ये मैं उनको कहता था मेरा ये सब्जेक्ट है, सिगरेट बंदा पीता हो ना तो 2.5 घंटे ट्रेडमिल पे नहीं खड़ा हो सकता, नहीं हो सकता। जिस तरह वो डंबल और जो सारा कुछ लगाता है, तो आप कहते हैं कोकीन के साथ खड़ा होता है। और फिर आगे आर्गूमेंट कहते हैं आपने देखे नहीं जी वो जो क्या बात है चर्सियों को नहीं, मैंने कहा नॉन साइंटिफिक बात है, लेकिन वो भी उनके लिए। तो उसके बाद ये था कि लोग टूट जाएंगे, वो नहीं टूटे। मैंने कई दफा कहता था कि भाई रेडी वाला जो है ना, या कोई दूसरा जो होता है, जो पहले होते थे मजदूर जो अंदर करते थे ना, रेडी वाला मजदूर बेचारा आम सादा सा वर्कर, मैंने कहा वो उस बेचारे की कुव्वत बर्दाश्त नहीं होती, वो मार बर्दाश्त कर लेता है लेकिन रेडी के 2 दिन का नुकसान बर्दाश्त नहीं करता। आप बंद करते थे वो माफी मांग के बाहर निकलाते थे। इमरान खान का जो वर्कर अंदर गया है, जो बच्चा अंदर गया, उसके वालिदैन उसको 25 साल तक अफोर्ड कर सकते हैं। ये वो मिडिल क्लास है जो घर बैठा के खिला सकती है, और वो एक बंदा जो है वो 100 लोगों पे इन्फ्लुएंस रखता है। बिल्कुल। तो असल मसला ये है कि एस्टैब्लिशमेंट की इतनी मिसकैलकुलेशंस हुई हैं, इतनी कि अब उनको कुछ समझ नहीं आ रही कि जुडिशरी को क्या जुडिशरी खड़ी हो गई। अब देखें ना, हर बंदे की एक कुव्वत बर्दाश्त होती है, उसके बाद वो कहता है अच्छा ठीक है जो करना है कर लो।
یہ جو ابھی ججز والا معاملہ سر ہوا 6 ججوں نے خط لکھا اور پھر ہمیشہ جہاں پر بھی کوئی صورتحال تبدیلی آئی ہے جوڈیشری کھڑی ہوئی ہے. ابھی اور آپ کو لگتا ہے کہ سٹینڈ کر گئی ہے وہ؟ جوڈیشری اس وقت کھڑی ہوتی ہے کہ جب پبلک سپورٹ ہو. جوڈیشری پہلے بھی کھڑی ہوئی لیکن پبلک سپورٹ نہیں تھی. 1958 سے 1962 تک ویسٹ پاکستان کی ہائی کورٹ ہوتی تھی. اس کا چیف جسٹس تھا جسٹس ایم آر کیانی, محمد رستم کیانی, وہ کھڑا ہوا تھا. اب دوسرا کیانی آیا, ٹھیک ہے, لیکن پبلک سپورٹ نہیں تھی. لوگ ایوب خان کہتے ہیں اور کیا بات ہے, ایوب خان آ گیا بس ٹھیک ہے کنٹرول. یہ وہ جسٹس منیر والے ٹائم میں ہوا ادھر تھے نا, جسٹس منیر کے بعد 50, ہاں وہی وہ چیف جسٹس تھا. منیر واز چیف جسٹس. دستگیر کیانی کیا نام تھا آپ نے؟ محمد رستم کیانی. محمد رستم کیانی. اس کی کتاب ہے جج میں لاف. یس سر, یہ اسی فیملی سے بلانگ کرتے ہیں, مطلب ایک ٹرائب ایک ہے تو کیا فیملی بھی ایک ہے؟ مجھے 3 بندوں کو جانتا ہوں, بہت بڑے بندے تھے. ایک جمشید گلزار کیانی, وہ کور کمانڈر ہوتے تھے, اور انہوں نے کھڑے ہو کے مشرف کی مخالفت کی تھی, حالانکہ اس کے ساتھ تھے. اور ایک اشفاق پرویز کیانی. نہیں اس کو میں نہیں جانتا. میں تو ان سے میری ملاقات ہے, پڑھتا وہ بھی تھا, ٹھیک ہے, لیکن وہ خاندان میں اچھے برے دونوں ہوتے ہیں. اچھا سر, آپ نے کہا کہ جوڈیشری کے پیچھے اس وقت پبلک کھڑی ہے, لیکن پبلک نے حوصلہ دیا, حوصلہ دی, چلیں ایسے کہہ لیں. سپریم کورٹ میں ہمارے جو چیف جسٹس صاحب ہیں, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب, ایک کیس ان کے سامنے لگا جس میں پاکستان تحریک انصاف سے ان کا سمبل چھین لیا گیا تھا. اس کے اوپر بڑے لوگوں کی رائے ہے کہ وہ غلط ہوا, وہ جمہوریت کے عین خلاف تھا کہ آپ کسی الیکشن سے کوئی دن قبل. پاکستان کی تاریخ میں جسٹس منیر سے بھی زیادہ گندا فیصلہ ہے. جسٹس تو آپ کو بو آ رہی ہے جسٹس منیر کی؟ جسٹس منیر تو کچھ بھی نہیں کیا نا اس کے مقابلے میں. جسٹس منیر نے جو کچھ کیا اس کی جسٹیفیکیشن تھی, اور جسٹیفیکیشن دی کہ جناب ایک آدمی جو ہے وہ آ کے قبضہ کر لیتا ہے, سکسیسفل ہو جاتا ہے ریولوشن, صحیح ہے, اس کے بعد دنیا کی ہر سفیر اس کو مان لیتا ہے. پاورفل, آپ کہہ دیا کہ جی ٹھیک ہے آپ کریں رول. پاور کہتا ہے کہ وہ ہر سفیر دنیا کے ہر ملک اس کو مان لیتا ہے. ٹھیک ہے, ایوب خان کو مان لیا ہر بندہ, بالکل ٹھیک ہے. سفیروں نے اسناد بھی دے دی, مل بھی لیا سب کو. وہ کہتا ہے سکسیسفل ریولوشن از جسٹ, اس کے اندر خود قوت نافذہ ہوتی. تو یہ اس نے ریزن اس کا ٹھیک تھا بھائی, جب آ گیا ہے, جب یہ بندے نے زبردستی شادی کر لی ہے تو بعد میں بڑی شادی بھی کر دو, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, دکھا دو, کر لی, اب ختم, دیٹس آل. وہ والی چیز ہے. لیکن وہ پرنسپل اور چیز تھا, جسٹیفیکیشن اور چیز تھی. ادھر جسٹیفیکیشن ہی کوئی نہیں تھی. آپ ایک پولیٹیکل پارٹی سے اس کا رائٹ چھین رہے ہو سمبل کے طور پہ, اور آپ وہاں کھڑے ہو کے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بیٹھے, آپ نے یہ الیکشن میں یہ کرایا کہ نہیں کرایا, یہ سپریم کورٹ ایسا کرتی ہوتی ہے, یہ سپریم کورٹ ایسے, یہ تو بہت بہت ہی لو ایب پہ گر کے آپ اس طرح کا فیصلہ. یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نام جو ہے نا, اس فیصلے کی وجہ سے پورے پاکستان کی تاریخ کے اندر ایک ایسے جسٹس کے طور پہ جانا جاتا رہے گا کہ جنہوں نے نہ قانون کو پڑھا فیصلہ کرتے وقت, نہ ایویڈنس کو دیکھا فیصلہ کرتے وقت, ذاتی تعصب کی بنیاد پہ انہوں نے فیصلہ